अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज़। मैं हूं माहा भट्ट। सियालकोट से अहम खबर शामिल करते हैं। सियालकोट पुलिस की फुर्तियां, प्रेप क्लास के तालिब इल्म पर मुकदमा दर्ज कर दिया। 6 साल ज़ैन अबूरी जमानत के लिए वालिदैन के हमरा सेशन कोर्ट पहुंच गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, सियालकोट पुलिस की फुर्तियां लड़ाई झगड़े के केस में प्रेप क्लास के तालिब इल्म पर मुकदमा दर्ज कर दिया। 6 साल ज़ैन अबूरी जमानत के लिए वालिदैन के हमरा सेशन कोर्ट पहुंच गया। अब्दुल सत्तार नामी शख्स ने झगड़े के बाद थाना कैंट में दरख्वास्त दायर कर दी। तफ्तीशी अफसर ने नाअहली का मुजाहरा करते हुए मिली भगत करते हुए वालिदैन के साथ 6 साल मासूम ज़ैन को भी FIR में नामजद कर दिया। वालिदैन का कहना है कि हमारे मासूम बेटे को नामजद करने का मकसद हम पर दबाव डालना है। 6 साल ज़ैन अपने वालिदैन के अबूरी जमानत में सेशन कोर्ट पहुंच गया। वालिदैन ने आला हुकाम से इंसाफ की अपील करते हुए कहा है कि कानून के तकाज़ों को पूरा करते हुए इंसाफ दिया जाए। सियालकोट से अहम खबर शामिल करते हैं। प्राइम एल्युमिनियम चीफ एग्जीक्यूटिव ज़ियाउल्लाह खान की निजी होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुर्शिद को वस्त देने के लिए टेक्नोलॉजी के फार्मूले अपनाए होंगे। हमने पाकिस्तान समेत साउथ एशिया में आला और जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत सलाहियतों का लोहा मनवाया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, सियालकोट CEO प्राइम एल्युमिनियम इंडस्ट्रीज ज़ियाउल्लाह खान ने कहा है कि माशियत को वस्त देने के लिए टेक्नोलॉजी के फार्मूले अपनाने होंगे। जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत इंडस्ट्री में इनकलाब बरपा हुआ है। यहाँ तक कि आज हर कोई अपनी मर्जी और सोच के मुताबिक अपनी जिंदगी में खुशियों और रनाइयों को हासिल कर रहा है। पाकिस्तान एक ऐसा हिस्सा है जहाँ पर सलाहियतों का लोहा मनवाने के लिए मौके मिसर आते रहते हैं और अगर इंसान मेहनत और जद्दोजहद को वतीरा बनाए तो यकीनन तरक्की के रास्ते हमवार होते जाते हैं। प्राइम एल्युमिनियम इंडस्ट्री को ये एहसास हासिल है कि हमने पाकिस्तान समेत साउथ एशिया में आला और जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने शाहीन एल्युमिनियम एंड हार्डवेयर स्टोर डीलर प्राइम एल्युमिनियम के ज़ेरे एहतमाम फैब्रिकेटर्स और आर्किटेक्ट्स के एजाज में दी गई एक पार्टी में खिताब करते हुए कहा। और ये बड़ी अच्छी हमारे लिए एक मौका है कि थोड़ा सा हम आपको बता सकें कि किस तरह से हमारा ये ड्रीम स्टार्ट हुआ था। बेसिकली मेरा क्योंकि दुनिया के बहुत से ममालिक में एक्सपीरियंस है बिजनेस का, जब हम अमेरिका में और दुबई में इस तरह की प्रोडक्ट्स एल्युमिनियम की देखते थे और पाकिस्तान में जब हम आके देखते थे कि मेयार के मुताबिक कॉन्सेप्ट ही नहीं है। बेसिकली दुनिया का जो तरक्की का राज है कि हर कोई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को बनाने के लिए सबसे पहले आपको ये चीज़ डिसाइड करनी होती है कि आपने उस स्टैंडर्ड को अचीव करना है। और जाहिर बात है कि किसी भी प्रोडक्शन प्लानिंग में जब तक आपके पास एक स्पेसिफिक टारगेट ही ना हो कि आप क्या बनाने जा रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉम द डे वन वी वर वेरी मच क्लियर इन आवर माइंड दैट वी हैव टू प्रोड्यूस अ प्रोडक्ट which will be produced on the Qualnut standard, which is the highest standard for the aluminium finishes in the world. So that was the dream to bring that technology in Pakistan. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ने मुझे ये हिम्मत दी कि मैं इस तरह की टेक्नोलॉजी को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवा सकूँ और फिर हमने यूरोप से ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाई। शुरू में काफ़ी लोगों का ये ख्याल था कि ये कितनी महंगी टेक्नोलॉजी के साथ प्लांट लग रहा है, इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ लग रहा है, पाकिस्तान के लोगों को एकदम से इस तरह की क्वालिटी की तरफ माइल नहीं होते, प्राइस कॉन्शियस मार्केट है। बट आई एम रियली ग्रेटफुल टू द आर्किटेक्ट्स ऑफ पाकिस्तान हु अंडरस्टैंड दिस थिंग दैट इन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री वी हैव टू यूज द मटेरियल व्हिच हैव अ लॉन्गर लाइफ। तो पाकिस्तान में आप देखते हैं कि हम प्राइम एल्युमिनियम की जो प्रोडक्ट की फिनिशेस की है, दिस इज द ओनली प्रोडक्ट इन द कंट्री जिसमें हम आपको लाइफ टाइम वारंटी करते हैं कि जी हमारी प्रोडक्ट की फिनिश लाइफ टाइम वारंटी के साथ है। द रीज़न इज़ कि हम इसको उस म्यार पे तैयार कर रहे हैं, उन स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हुए तैयार कर रहे हैं जिसको इंटरनेशनली तमाम एसोसिएशन जो है फॉलो करती हैं आर्किटेक्ट की। और इसी वजह से ये प्राइम एल्युमिनियम आपको दूसरी प्रोडक्ट से डिफरेंट नज़र आता है। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस वक्त हमने ये देखा कि प्राइम एल्युमिनियम की जो डिमांड है वो काफ़ी इम्प्रूव हुई है, तो इसमें बेस्ट जो कंपनीज की स्ट्रैटेजी होती है वो यही होती है कि आप अपनी सर्विस को इम्प्रूव करें। तो मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि इस वक्त मैं आपके सामने जब खड़ा हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे बड़ा दूसरा यूनिट एल्युमिनियम स्टैंडर्डाइजिंग का प्राइम एल्युमिनियम ने रिसेंटली स्टार्ट कर दी है उसकी प्रोडक्शन। और इंशाल्लाह ताला जो आपको देख रहे होंगे कि बिल्कुल डिफरेंट फिनिशेस इस वक्त आप मार्केट में देख रहे हैं। गोल्डन कलर, दिस इज द वेरी फर्स्ट टाइम इन द कंट्री के एडवर्टाइजमेंट ऑफ गोल्डन कलर इंट्रोड्यूस हुआ है।
اس کے علاوہ بے شمار ادر فنشز جو ہیں وہ پرائم پلس کے پلانٹ سے آپ کے لیے حاضر ہیں. اور اس کی جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہوگا کہ کمپنی ہمارا جو موٹیو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کوالٹی کے ساتھ ساتھ اپنے تمام کسٹمرز کو سروس بھی دینی ہے. اور سروس دینے کے لیے جب تک ہمارے پاس ایک پراپر پلان نہ ہو اور پروڈکشن لائن اتنی بڑی نہ ہو کہ ہم ان ٹائم ڈیلیوری دے سکیں تو وہ سروس دینا ہمارے لیے ممکن نہیں تھا. اسی خواب کو پورا کرنے کے لیے اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے الحمدللہ ہم نے پاکستان کی سب سے بڑی انڈسٹری جو ہے اس کو لگایا ہے. اور الحمدللہ اب آنے والے دنوں میں آپ کو اور بے شمار نیو پروڈکٹ بھی ہم انٹروڈیوس کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بہتر سروس بھی ہوگی. ایک دفعہ پھر میں تمام آرکیٹیکٹ حضرات کا بڑا مشکور ہوں کہ وہ آئے ہیں کیونکہ آپ کے ویژن سے اور آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے سے ہمارے عوام کو اور لوگوں کو یہ پتہ لگتا ہے کہ دنیا میں کنسٹرکشن کا معیار کس لیول کے اوپر ہے. اور ہمیں بیسیکلی اس معیار کو فالو کرتے ہوئے اپنے کنزیومر کو اور اپنے کلائنٹس کو اس چیز کو اشور کرنا ہے کہ وہ جو بھی مٹیریل استعمال کر رہے ہیں اس کی ایک لائف ہونی چاہیے اور وہ ڈیوریبل ہونا چاہیے. اور ساتھ ساتھ ایستھیٹک لک میں اگر آپ دیکھیں گے تو پرائم ایک بالکل مختلف ہے تمام دوسری کمپنی سے. تو الحمدللہ آپ لوگوں کے تعاون سے آج برانڈ اس طرح سے ہے کہ الحمدللہ دوسری لائن پروڈکشن میں آ چکی ہے اور انشاءاللہ ہم اور بہتری کی طرف بڑھیں گے اور جو کچھ اپنے ملک کے لیے مزید بہتر سے بہتر ہم کر سکیں ہم کریں گے کیونکہ ہمارا جینا مرنا اسی ملک میں اور ہماری تمام تر انویسٹمنٹ جو ہے الحمدللہ وہ اسی ملک کے لیے ہم اپنے آئندہ پروجیکٹ کی یہی کر جائیں گے انشاءاللہ. کہ پرائم ایلومینیم انڈسٹری نے اپنا ڈائلنگ ملٹی کلر متعارف کروائے ہیں اور پرائم پلس گولڈن کلرز میں سوچ کے مطابق رنگوں کا انتخاب جدید ٹیکنالوجی کے کمالات ہیں. اگر پاکستان کے اندر حکومتیں مسائل کو حل کرنے میں معاونت کرے اور تعاون کرے تو انڈسٹریز کو اس سے بھی زیادہ ترقی کے مواقع میسر آ سکتے ہیں. پاکستان کی واحد کمپنی ہے جو کہ ملٹی کلر ٹیکنالوجی لے کے آئی ہے اور یہ ہمارا کاپی رائٹ ہے. ہم باقی کمپنیوں جو ہے کسی کے پاس بھی یہ ٹیکنالوجی نہیں ہے اور پاکستان دنیا کے کچھ چند ممالک میں شامل ہے جہاں پہ اس طرح کی جو ہے پروڈکٹس اویلیبل ہیں. اور ابھی جو ہم نے نیا پلانٹ لگایا ہے بیسیکلی کیونکہ گورنمنٹ کی بھی یہ خواہش ہے کہ نئی انویسٹمنٹس آئیں اور بیسیکلی ہمارا سمجھتے ہیں کہ یہ رسپانسبلٹی ہے ہر ایک پاکستانی کی جو اپنے لیول پہ کنٹریبیوٹ کرے. تو پرائم ایلومینیم کی خواہش ہے اور کوشش ہے کہ پاورٹی ایویلیشن کے لیے جو بھی ہم کنٹریبیوٹ کر سکیں اور جاب کریشن کے لیے جو ہم کر سکیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ انڈسٹری بھی لگائی ہے. اور الحمدللہ اس سے جو ہے روزگار کے موقع مہیا ہوں گے اور ہماری طرف سے جو بھی ہم اپنے قوم کے ساتھ کنٹریبیوٹ کر سکیں اپنی آپ کی انڈسٹری ملک میں کام کر رہی ہے یا ملک سے باہر بھی کچھ؟ الحمدللہ ہمارا مال جو ہے ملک سے باہر بھی ایکسپورٹ ہو رہا ہے دوسری جگہوں پہ بھی. اور جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے اور میں اس فورم کے حوالے سے حکومت پاکستان سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو باہر سے ایلومینیم کی پروڈکٹس ابھی تک امپورٹ ہو رہی ہیں خاص کر جو گورنمنٹ کے ہائی رائز بلڈنگ کے پروجیکٹس ہیں اس کو سختی سے جو ہے روکا جائے کیونکہ اس میں نہ صرف ہماری فورن انویسٹمنٹ ضائع ہو رہی ہے بلکہ اس میں جو ہمارا کنزیومر ہے اس کو کاسٹ بھی زیادہ پڑتی ہے. تو میری اس حوالے سے حکومت پاکستان سے درخواست ہے کہ جو بھی ایلومینیم کے تیار چیزیں آ رہی ہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس وقت باہر سے امپورٹ کرنے کی. تو الحمدللہ پاکستان کی ایلومینیم انڈسٹری پوری طرح خود کفیل ہے اس چیز میں کہ کسی بھی طرح کی جو فساد کی ریکوائرمنٹ ہے پاکستان کے اندر اس کو پورا کرنے کے حوالے سے پاکستان کی ایلومینیم انڈسٹری پوری طرح تیار ہے. اور اس میں ہمیں حکومت کی سخت مدد درکار ہے کہ وہ اس چیز کو انشور کریں کہ جو دبئی سے یا دوسرے ممالک سے امپورٹ ہو رہی ہے ایلومینیم کے مٹیریلس میں ان کو جو ہے ڈسکریج کیا جائے اور لوکل انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے حکومت تعاون کرے. امجد میر، اصغر میر اور ارشد میر نے ابتدائیہ پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ پہلا موقع ہے کہ فیبریکٹرز اور آرکیٹیکٹرز کا اکٹھا ہونا اور پرائم ایلومینیم کی جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے لاحلہ عمل مرتب کرنا یہ ہمارے لیے اعزاز کا امر ہے. باہمی تعاون سے ترقی کے راستے ہموار کرنا ہوں گے. وقت کا تقاضا ہے کہ ہمیں اور زیادہ محنت درکار ہے تاکہ ہم ترقی کے مواقع پر گرفت مضبوط کر سکیں.
टेरिटरी मैनेजर गुजरांवाला डिवीजन हमायूं तारिक अल मरूफ अल खूदी ने खिताब करते हुए कहा कि जब इंसान इरादा कर ले कि इसने कोई टारगेट अचीव करना है तो अल्लाह ताला इसमें मददगार होता है। आज 10 साल के बाद CEO प्राइम एल्युमिनियम के लिए इतनी बड़ी तकरीब का एहतमाम करना मेरी सोच से ज़्यादा बड़ा कारनामा है। मेहनत और जदोजहद रंग लाई है और आज हम एक ऐसी तकरीब में इकट्ठे हैं जो ख्वाबों की ताबीर साबित हुई है। इंशाल्लाह ये सिलसिला चल निकला है और इस तरह के प्रोग्रामों का इनकाद तरक्की के रास्ते हमवार करने का पेश खैमा साबित हो सकता है। जर्नलिस्ट जवेद गुल ने भी खिताब किया, जबकि आर्किटेक्ट्स को शील्ड्स दी गई और फैब्रिकेटर्स को शाहीन हार्डवेयर्स की जानिब से मोटरसाइकिलें और मोबाइल फ़ोन इनामात के तौर पर तकसीम किए गए।